बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस्लाम आबाद से इस्लाम की बात करने के लिए सैयद जहांगीर शाह सईदी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, हमेशा की तरह इस वक्त हम आपसे शक्करपड़ियाँ से मुखातिब हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि आज शाम को 27वीं शब है, शब मेराज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और नाज़रीन, हमेशा हमारे यहाँ प्रोग्राम होते हैं नाश्ते के, खाने के। आज माशाअल्लाह हमारे शक्करपड़ियाँ ग्रुप में कुछ दिन कबल हमारे एक बहुत प्यारे सीनियर साथी बुज़ुर्ग माशाअल्लाह शामिल हुए, माशाअल्लाह अज़हर बशीर साहब। तो हमारे ग्रुप में जो साथी माशाअल्लाह शामिल होते हैं, तो इस ग्रुप की शर्त है कि उसमें फिर वो हमारी माशाअल्लाह तवाज़ो करते हैं। पहले हम उनकी खिदमत करते हैं, फिर वो हमारी खिदमत करके दिल जीते हैं। अल्लाह ताला उनको शादो आबाद रखे। आज की जो मेज़बानी का शर्फ हासिल कर रहे हैं, उस हस्ती का नाम है मोहतरम अज़हर बशीर साहब। अल्लाह ताला इनको उम्र खज़री अता फरमाए। ये बुज़ुर्ग है, इनका साया अल्लाह ताला हम पर कायम व दायम रखे। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि आज 27वीं शब है और ये वो रात है मुक़द्दस कि आका अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से मुलाकात करने तशरीफ़ ले गए। मेरे आका हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उम्मे हानी के घर तशरीफ़ फरमा है। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम 70,000 फरिश्तों के जुर्मट में आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर होते हैं। और फिर मेरे आका का शक़ सदर किया गया, सीना चीरा गया। मेरे आका का दिल मुबारक जो है उसको आब ज़मज़म से धोया गया। फिर मेरे आका के लिए बुराक को लाया गया, सवारी को। मेरे आका बुराक पर सवार होते हैं। मेरे आका मुख्तलिफ़ जगहों से गुज़रते हुए मेरे आका ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जो जाए पैदाइश थी वहाँ नफल पढ़े। मदीना जिसका पुराना नाम यशरब था, वहाँ पर नफल पढ़े। फिर मेरे आका हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र अनवर से हुआ कि आप नमाज़ पढ़ रहे थे। फिर मेरे आका ने बेनमाजियों का हाल देखा। फिर मेरे आका ने देखा कि जो मुजाहिदीन है उनको किस शान से नवाजा गया है, सूदखोरों का क्या इंजाम था वो मेरे आका ने देखा। और इसी तरह जो लोग शुगलखोर हैं, मुख्तलिफ़ तरह के लोग जो आज़ाब में मुब्तला थे, आका अलैहिस्सलाम ने उनको देखा। जिब्राइल से पूछा तो जिब्राइल ने बता दिया कि फ़लाँ वजह से ये आज़ाब में मुब्तला हैं। तो नाज़रीन, अल मुख्तसर बात है कि आका अलैहिस्सलाम बैतुल मक़दिस पहुँचते हैं। तमाम अंबिया ने आका अलैहिस्सलाम की वहाँ मेरे आका का इस्तकबाल किया। और फिर आका अलैहिस्सलाम ने वहाँ पर इमामत फरमाई, 2 रकात पढ़ाई। उसके बाद ये हुआ नाज़रीन कि सब अंबिया ने खिताब किए। अल मुख्तसर बात यह कि सबसे आखिर में जब मेरे आका ने खिताब फरमाया, मेरे आका के खिताब के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खड़े हुए, कहते हैं अंबिया की जमात सुन लो, हम सब में जो फजीलत वाले शान वाले वो मोहम्मद मुस्तफ़ा है। तो नाज़रीन, ये सफ़र का पहला मरला था जो ज़मीनी सफ़र था मस्जिद हराम से बैतुल मक़दिस तक। तो आका अलैहिस्सलाम ने वहाँ पे खिताब फरमाया। तमाम अंबिया की मेरे आका ने इमामत फरमाई। इसलिए मेरे आका अव्वल भी हैं, आखिर भी हैं। और मेरे आका के सफ़र का जो दूसरा हिस्सा है वो पहले आसमान से 7वें आसमान तक। एक हदीस में ये आता है कि आका अलैहिस्सलाम के लिए सोने की सीढ़ी रखी गई, एक हदीस में आता है चांदी की सीढ़ी रखी गई। आका अलैहिस्सलाम ने 7वें आसमानों का सफ़र किया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, हज़रत यहया अलैहिस्सलाम से, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से, और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से। हर आसमान पे अल्लाह के नबियों से मुलाकातें हुई। नाज़रीन, एक और ख़ूबसूरत बात यह है, हर आसमान पे फ़रिश्ते इबादत में मसरूफ़ थे। कोई फ़रिश्ते रकू में, कोई क़याम में, कोई सजदे में। मेरे आका को वो इबादत पसंद आई। आका अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मत के लिए क़याम ले लिया, रकू ले लिया, सजदा ले लिया। अल मुख्तसर बात यह, मेरे आका 7वें आसमान पे पहुँचते हैं। मेरे आका ने जन्नत को देखा, दोज़ख को देखा, और बैतुल मामूर को मेरे आका ने देखा, हौज़ कौसर का नज़ारा किया। फिर मेरे आका सिदरातुल मुंतहा पे पहुँचते हैं। तो वहाँ पे जिब्राइल रुक जाते हैं। या रसूलल्लाह, अगर मैं आगे बढ़ूँगा तो मेरे पर जल जाएंगे। मेरे आका ने फरमाया जिब्राइल की हाजत। तो जिब्राइल अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह, क़यामत के दिन मुझे इजाज़त दी जाए, मैं आपकी उम्मत जब पुल सिरात से गुजरे ताकि मैं पर बिछाऊँ। तो मेरे आका हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्राइल से ये पूछा है। नाज़रीन, इसकी भी एक वजह है। आपको पता है कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया, उस वक्त नमरूद ने जब आग में डाला तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास जाते हैं, मेरे लायक को हुक्म। तो उस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह के सिवा किसी से मेरे को हुक्म नहीं, हाजत नहीं है। अल्लाह की बारगाह में मैं अपना मामला अर्ज़ मैंने किया हुआ है। अल मुख्तसर बात यह है, अब ये एक एहसान था जो आका अलैहिस्सलाम के जद इब्राहीम अलैहिस्सलाम पे जिब्राइल ने किया है। ये और बात है कि आका हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने वो ऑफ़र कबूल नहीं की, लेकिन एहसान तो हो गया। इस एहसान का बदला मेरे आका ने सिदरातुल मुंतहा पे चुकाया। जिब्राइल अर्ज़ करे, या रसूलल्लाह, आगे मैं जाऊँगा तो मेरे पर जल जाएंगे। तो नाज़रीन, ये सफ़र का दूसरा मरला था। अब सिदरा बेरी के दरख्त को कहते हैं। जो फरिश्ते नीचे से जाते हैं वो सिदरा पे रुक जाते हैं, जो ऊपर से आते हैं वो सिदरा पे रुक जाते हैं। सिदरातुल मुंतहा को जिस हस्ती ने क्रॉस किया वो इमामुल अंबिया हैं। अब यह सफ़र का दूसरा मरला था। तीसरा जो मरला है
وہاں پر سیڑھی بھی رہ گئی، پہلے مرلے میں براق بھی رہ گیا، پھر میرے آقا کے لیے رف ایک بچھونا تھا، تختہ تھا، میرے آقا اس پہ بیٹھتے ہیں، پھر میرے آقا کی اللہ سے ملاقات ہوئی، ثم دنا فتدلی فکان قاب قوسین او ادنی کے مقام پر میرے آقا گئے۔ 2 کمانوں سے بھی زیادہ سورہ نجم میں آتا ہے کہ میرے آقا حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ کے قریب ہوئے۔ اب یہ جو زمینی سفر ہے اس کا ذکر 15ویں پارے کی پہلی آیت میں سبحان الذی اسریٰ بعبدہ میں آتا ہے، اور یہ جو آسمانی سفر ہے اس کا ذکر سورہ نجم پارہ نمبر 27 میں آتا ہے۔ میرے آقا کی اللہ سے ملاقات ہوئی، اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو کیا دیا، محبوب نے کیا لیا، یہ اللہ جانتا ہے، اللہ کے محبوب جانتا ہے۔ لیکن جو معاملہ اوپن ہوا 50 نمازوں کا، آقا علیہ السلام واپس آتے ہیں، چھٹے آسمان پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا آپ کی امت 50 نمازیں نہیں پڑھ سکے گی۔ آقا علیہ السلام نے 9 چکر لگائے، 45 نمازیں معاف ہو گئی۔ تو فرمایا کہ نمازیں تو یہ 5 پڑھیں گے ثواب 50 کا ملے گا، اور اصل بات یہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام اللہ کا دیدار نہیں کر سکے، تو میرے آقا نے فرمایا من رآنی فقد رأى الحق، جس نے مجھے دیکھا اس نے حق کو دیکھا۔ تو اصل میں چہرہ مصطفیٰ وہ آئینہ تھا جس میں موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کا دیدار کیا ہے۔ یہ بعض علماء کرام یہ بھی حکمت بتاتے ہیں۔ پھر میرے آقا واپس تشریف لائے، جو ابو جہل تھا اور ان کے حواری تھے وہ حضرت ابوبکر صدیق کے پاس پہنچتے ہیں، کہتے ہیں ایک شخص کہتا ہے کہ میں راتوں رات سفر پہ گیا، کیا یہ کیسے ممکن ہے؟ صدیق اکبر نے فرمایا یہ بتاؤ یہ بات کس نے کی ہے؟ جب واقعی ابو جہل نے کہا آپ کے یار نے، آپ کے دوست نے، آپ کے نبی نے یہ بات کی ہے، اس موقع پر صدیق اکبر نے فرمایا میرے آقا تو ہمیں آسمانی خبریں دیتے ہیں، ہم مانتے ہیں۔ میرے آقا نے فرما دیا اللہ ایک ہے، ہم مان لیتے ہیں۔ تو جب حضور نے فرما دیا پھر سچ ہے۔ اس دن سے صدیق اکبر کو صدیق اکبر کا لقب ملا ہے، صدیق کا لقب ملا ہے۔ جس نے واقعہ معراج کا انکار کیا وہ ابو جہل لعنتی بن گیا، اور جس نے واقعہ معراج کی تصدیق کی وہ صدیق اکبر بن گیا۔ اور ناظرین پھر کیا ہوا؟ جب ان لوگوں نے نشانیاں مانگی، اب ان لوگوں نے آسمانوں کا سفر نہیں کیا ہوا تھا کفار نے، ان نے تو صرف مکہ سے لے کر بیت المقدس کو دیکھا ہوا تھا، نشانیاں مانگی۔ اللہ تعالیٰ نے بیت المقدس کو اٹھا کر حضور کے سامنے رکھ دیا، میرے آقا نے دیکھ کر ساری نشانیاں بتا دی۔ یہ واقعہ معراج کے 3 مراحل میں نے آپ کے سامنے بیان کیا، خلاصہ جو 4 جمعوں میں ہم بیان کرتے ہیں، میں نے 2 سے 3 منٹ میں پورا خلاصہ آپ کے سامنے رکھ دیا۔ ناظرین المختصر بات آج 27ویں شب ہے، یہاں پر ہمیں ملک کے لیے، پاکستان کے لیے، حضور کی امت کے لیے، شام کے لیے، ترکی کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ وہاں پر ہمیں نماز کی پابندی کرنی چاہیے۔ نماز مومن کی معراج ہے، اور نماز میرے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ اگر ہم نماز کی پابندی کریں گے تو میرے آقا کی آنکھوں کی ٹھنڈک، میرے آقا کی آنکھوں کی ٹھنڈک پہنچے گی۔ لہٰذا ہم سب کو نماز کی پابندی کرنی چاہیے۔ آج کا یہی پیغام ہے۔ اب المختصر محمد ابراہیم صاحب تلاوت کریں گے، شاہ صاحب کلام پیش کریں گے، پھر ہم اجتماعی دعا کرائیں گے شام کے لیے، ترکی کے لیے اور امت مسلمہ کے لیے۔ جی محمد ابراہیم صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، سبحان اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ۔ یا ایہا الناس ما غرک بربک الکریم، سبحان اللہ۔ الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك، كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون، إن الأبرار لفي جهنم وإن الفجار لفي جحيم، صدق اللہ العظیم۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ جی شاہ صاحب کو سید تنویر شاہ صاحب۔ سوہانی رات تھی، واہ واہ واہ، سبحان اللہ۔ صاحب میں بڑھاؤ، میں بیٹھا۔ واہ واہ واہ، جذب عاشقانہ تھا، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ انہیں تو عرش پہ محبوب کو بلانا تھا، کاش دید کی معراج کا بہانہ تھا،
سرلا مکان سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی سرلا مکان سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی کوئی حد ہے ان کے عروج کی کوئی حد ہے ان کے عروج کی بلغ العلا بکمالہ کوئی حد ہے ان کے عروج کی نہ فلک نہ چاند تارے نہ سحر نہ رات ہوتی نہ فلک نہ چاند تارے نہ سحر نہ رات ہوتی نہ تیرا جمال ہوتا نہ یہ کائنات ہوتی کہ ہر ایک چیز چمک اٹھی کشفت الدجا بجمالہ کہ ہر ایک چیز چمک اٹھی کشفت الدجا بجمالہ میرا دین عمر وارثی بخدا ہے عشق محمدی میرا دین عمر وارثی بخدا ہے عشق محمدی میرا ذکر فکر ہے بس یہی صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ مولا کریم یہ جو مبارک محفل پاک ہے اس کا ثواب آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیاتاً تحفاتاً عقیداتاً آمین ادباً احتراماً پیش کرتے قبول فرما۔ آمین۔ آقا علیہ السلام کے وسیلہ تمام انبیاء کرام صحابہ کرام اہل بیت ازواج مطہرات اولیاء کرام